भी पहचानी नहीं थी। बुढ़िया माँ भी मोहम्मद अरबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को देखी भी नहीं थी, पहचानी भी नहीं थी। जब बुढ़िया की नजर उस मोहम्मद अरबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर पड़ती है तो बाबू कह के बुलाती है, ए नौजवान, ए बाबू इधर आओ, इधर आओ। मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उस बूढ़ी माँ के करीब जाते हैं और कहते हैं कि अम्मा क्या बात है, किस जरूरत से तू बुला रही है? कहा, रे बाबू एक काम करो, इस मोटरी को उठाओ, मेरे सर पर रख दो। मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सोचने लगे ये बुढ़िया माँ ज़ईफ हो चुकी है और इतना बड़ा मोटरी बांध करके रखी है और वो कह रही कि मेरे सर पर उठा दो। बताओ, ये सर पर इसके उठा देंगे, ये कैसे लेकर कहाँ जाएगी? मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पूछते हैं, ए बूढ़ी माँ, तू ये बता, ये मोटरी लेकर कहाँ जाना चाहती है, क्या वजह है? कहा कि नहीं जानते हो बाबू, इस मक्का की सरजमी पर एक मोहम्मद नामी आदमी पैदा हो गया है जो अपने आप को नबूवत का दावा कर रहा है, अपने आप को नबी होने का दावा कर रहा है, एक वहदहू ला शरीक की इबादत करने के लिए कह रहा है, हम लोगों के माबूदों को बुरा भला कह रहा है। इसलिए मैंने ये तहैया कर लिया है, न मैं मक्के के अंदर रहूंगी, न उस जो है नबी के बातों में आऊंगी। इसलिए मैंने अपने घर का सारा सामान जो है मोटरी बांध रखा है ताकि मैं मक्का को छोड़ दूं। मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बूढ़ी माँ के बात को सुन करके मुस्कुराने लगे और सोचने लगे, अगर मैं इसको जवाब देता हूँ मैं ही मोहम्मद अरबी हूँ तो बुढ़िया जो है हो सकता है कि परेशान हो जाए। मेरे सामने मोहम्मद अरबी आ गए, लेकिन मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा, ए बूढ़ी माँ, ऐसा करो, तुम्हारी मोटरी को मैं तेरे सर पर नहीं रखना चाहता, मैं खुद तेरा गुलाम बन करके जो है तेरे मोटरी को मैं अपने सर पे रखता हूँ। चल, तू कहाँ चलना चाहती है? जहाँ तू कहेगी वहाँ तक मैं तेरे मोटरी को पहुँचा दूंगा और वहाँ पहुँचा करके मैं वापस चला आऊंगा। जब इतना मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा, बुढ़िया माँ कहती है, ए बाबू तू बहुत अच्छा हो, बहुत अच्छा हो, तुम्हारे जैसा तो मैं मक्का के अंदर किसी को नहीं देख रहा हूँ। ऐसा है, ठीक है, तुम बहुत अच्छा हो, किसके घराने के हो? मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा, क्या तुम घराना क्यों पूछना चाहती हो? तुम्हारी जो मकसद है वो अपने मकसद को कहो, मैं तुम्हारे मकसद के मुताबिक तुम्हारा काम कर दे रहा हूँ। मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो है उस मोटरी को उठा करके अपने सर पे रख रहे हैं और रखने के बाद कहते हैं, बूढ़ी माँ तू आगे आगे चल। वो बुढ़िया माँ आगे आगे चल रही है, मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बुढ़िया माँ के पीछे पीछे जा रहे हैं। वो बुढ़िया माँ जंगल बयाबान के अंदर पहुंच जाती है। जब जंगलों बयाबान के अंदर पहुंच गई, जहाँ से उसको मक्का नजर नहीं आ रहा था, तब वो बुढ़िया माँ कहती है, ए बाबू एक काम करो, अब तू मेरा मोटरी यहीं रख दो, अब मुझको सुकून मिल रहा है, मेरे लिए ये सुकून का जगह है, अब मक्का दिखाई नहीं दे रहा है, उस मोहम्मद अरबी का यहाँ पर गुजर नहीं होगा, वो मोहम्मद अरबी यहाँ नहीं आएगा, अपनी बातों को मेरे सामने नहीं रखेगा, उसकी आवाज मेरे कानों में नहीं आएगी, अब मैं सुकून की जिंदगी गुजारूंगी। अब मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उसके मोटरी को वहीं रख देते हैं और तब कहते हैं, बूढ़ी माँ अब मैं चल रहा हूँ, इजाजत दो। बुढ़िया माँ कहती है कि बाबू बहुत तुम अच्छे अखलाक के हो, ऐसा है कम से कम तुम अपना नाम तो बता देते, दोबारा फिर कभी मुलाकात होगी तो मैं तुम्हारा खिदमत करूंगा। मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ए बुढ़िया माँ नाम से क्या मतलब है? मैं पूछते पूछते वहां तक चला जाऊंगा। उसकी माँ ने कहा, बेटा मत जाओ अपने चचा के पास, हो सकता है कि वो रईसी के अंदर जो है गफलत में पड़ गया हो, तुम्हारी बात को, तुम्हारी सवाल को वो पूरा न कर सके। लेकिन बेटा ने कहा, नहीं माँ, जरूर जब मैं अपने चचा को याद करूंगा, जब उसे मैं चचा कहूंगा तो हो सकता है वो मुझको भतीजा समझ करके मेरे सवाल को जरूर पूरा करेगा। माँ ने कही, बेटा जाओ
مانتے ہو تو جاؤ فلا محلے کے اندر تمہارے چچا جو ہے رہتے ہیں. وہ لڑکا گھومتے پھرتے چلا گیا اس محلے کے اندر. پوچھا فلا رئیس کا گھر کون ہے؟ لوگوں نے بتایا سامنے کا در ہے, چلے جاؤ. وہ لڑکا اس در پر جا کر کے جو ہے آواز دیتا ہے. اسی کا چچا جو ہے اندر سے باہر آتا ہے. پوچھتا ہے اے لڑکا کہاں سے آئے ہو؟ تو مکہ کے سرزمین سے چل کر کے آیا ہوں. کیا تمہارا سوال ہے؟ کہا کہ اے میرے چچا. کہا تو مجھ کو چچا کہتا ہے؟ تو ہاں آپ میرے چچا ہیں. کہا کب کے چچا ہے؟ تو آپ کا گھر بھی پہلے مکہ کے اندر تھا. یاد کیجیے آپ کا بھائی کے نام جو ہے آپ کے بھائی کا نام جو ہے یوسف تھا. کہا ہاں یوسف تھا. تو آپ کے بھائی کا انتقال ہو چکا ہے. کہا میں اسے اب نہیں جانتا. کہا کہ میں اسی یوسف کا لڑکا ہوں. بڑی مفلسی لاچاری کا زمانہ گزر رہا ہے. میری ماں کے تن بدن پر جو ہے کپڑے نہیں ہے, اس کے تن بدن کا کپڑے بھی پھٹ چکے ہیں. اے میرے چچا آج میں نے سوچ کر کے یہ چلا ہے اپنے چچا کے گھر جاؤں گا تو ایک چادر کا سوال کروں گا. میرا چچا ایک چادر دے دیں گے تو وہ چادر لے جا کر کے میں اپنی ماں کو جو ہے حوالے کر دوں گا. میری ماں اس چادر سے اپنے تن بدن کو ڈھک لے گی. وہ چچا جب اس بات کو سنتا ہے تو جواب کیا دیتا ہے؟ اے لڑکے کیا تمہارے باپ نے چادر خرید کے دیا ہے جو چادر مانگنے آئے ہو؟ تمہارے باپ نے چادر خرید کے دیا ہے جو چادر مانگنے آئے ہو؟ وہ لڑکا وہاں سے روتا ہوا چل دیا. جب روتا ہوا آیا راستے کے اندر بیٹھ جاتا ہے, زاروں کتار رو رہا ہے. اتنے میں ایک صحابی کی گزر اس راستے سے ہوتی ہے. اس معصوم بچے کو روتے ہوئے صحابی نے دیکھ کر کے پوچھا کہ اے معصوم بچے آخر تم کس مقصد سے رو رہے ہو؟ کس نے تمہیں ستایا ہے؟ کس نے تمہیں اذیت پہنچائی ہے جس کے بنیاد پر تو رو رہا ہے؟ اس لڑکے نے کہا کیا پوچھ کر کے آپ میرے سوال کو پورا کر سکتے ہیں؟ کہا کہ بے شک اگر پورا کرنے کے لائق ہوگا تو تمہارے سوال کو میں پورا کروں گا. وہ صحابی جب پوچھ پڑتے ہیں بار بار جو ہے اس لڑکے نے کہا کہ نہیں میں سوال نہیں کروں گا, اس لیے کہ اتنے بڑے رئیس اپنے چچا کے گھر گیا تو ایسا اس نے جواب دیا کہ میرے دل پر ایسی چوٹ لگی ہے جس کے بنیاد پر میری روائی بند نہیں ہو رہی ہے. ایسا ہے کہ میں سوال نہیں کروں گا, کہیں ہو سکتا ہے کہ آپ بھی میرے سوال کو پورا نہ کر سکے. وہ صحابی نے کہا ارے بلال تم اپنا سوال کرو, اگر میرے پاس ہوگا تو میں ضرور تمہارے سوال کو پورا کروں گا. اگر جو ہے میرے پاس نہیں ہوگا تو اس مکہ کی سرزمین پر محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم ہے, ان کے در سے تمہاری ہر مراد پوری کر دی جائے گی. اتنا سننا ہوتا ہے کہ وہ بچہ بول رہا ہے کیا تم نے نام رکھا ہے؟ کہا محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کے در پر جو چلا جاتا ہے وہ خالی ہاتھ لوٹ کر کے نہیں آتا ہے, وہ ایسا در ہے وہاں سے ہر مراد کو پوری کیا جاتا ہے. اتنا سننا ہوتا ہے. وہ لڑکا جواب دیتا ہے ایسا کا تم نے نام لیا جس کے در پر میں نہیں جانا چاہتا, اس لیے کہ وہ محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم جب اپنی باتوں کو کسی کے سامنے رکھ دیتے ہیں تو انہیں کی محبت میں لوگ آ جاتے ہیں اور اپنے معبودوں کو چھوڑ دیتے ہیں. وہ ایک اللہ کی پرستش کرنے کے لیے کہتے ہیں, سب لوگ اسی کے جال میں پھنس جاتے ہیں. ایسا ہے کہ اس محمد عربی کا نام مت لو. اس صحابی نے کہا نہیں ایسا ہے تم ایک بار وہاں جاؤ, جب تم راضی ہوگے تبھی محمد عربی تم کو کچھ کہیں گے.